बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, मैं तो तकरीबन पिछले 48 घंटों से आपको खुशखबरियों पर खुशखबरियाँ दे रहा हूँ और आपको ये बात बार बार बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ताज़ा हवा का झोंका चलना शुरू हो चुका है। इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बर्फ पिघल रही है, राब्ते तेज हो रहे हैं और इमरान खान जल्द आपको अडयाला जेल से बाहर भी नजर आ जाएंगे। कल रात चौधरी परवेज इलाही घर पहुंच के आज हमाद अजहर साहब ने रूपोशी खत्म कर दी। मुराद सईद भी जल्द मंजर आम पर आ जाएंगे। तो ये उसी बात की कड़ी है, उसी बात को निशानदही करता है कि जो खबर मैं दे रहा हूँ वो खबर दुरुस्त है कि अचानक से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को इमरान खान ने ये ऑर्डर जारी कर दिया है कि जनाब जितने भी रोबपोश लोग हैं वो वापस आ जाएं और अमली सियासत में एक्टिव हो जाएं। जनाब आज मैं कुछ बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो चुका हूं। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि मार्शल्ला लग जाएगा। ये सूरत हाल इस कदर खतरनाक हो चुकी है कि राणा सनाउल्लाह जो वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर हैं, उनके पास बहुत सारी अंदर की खबरें भी हैं। चूंकि एस्टैब्लिशमेंट के साथ डायरेक्ट राब्ते, आर्मी चीफ साहब के साथ मुलाकातें, ये सारा मामला अंदर की रिपोर्ट ज़ाहिर है हुकूमत के पास तो फिर होती हैं। तो जनाब उन्होंने आज बड़ा खौफनाक किस्म का इंकशाफ किया है और बंद कमरों की तमाम तरह प्लानिंग्स आज बेनकाब कर दी। राणा सनाउल्लाह साहब ने जो प्लान्स बेनकाब किए हैं, डायरेक्ट उन्होंने जो नाम दे दिया है, मार्शल्ला की बात करती है। ये तमाम तरह डिटेल्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि अगर प्लान आखिर फेल हो गया तो फिर क्या होगा। ये तमाम तरह डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और फिर दूसरी जानिब फौज के खिलाफ नया बयानिया जनाब उसको इंट्रोड्यूस करवा दिया जा चुका है। इससे बात ये साबित होती है कि हुकूमत चंद दिनों की बीमार रह चुकी है। और आज क्या बात की गई है, किस तरह से पाकिस्तान मुस्लिम की नवाज जो है वो फौज के खिलाफ जाकर खड़ी हो गई है, ये तमाम तरह डिटेल्स भी आपके सामने बहकाइक और बसबूत रखी जाएंगी। और जनाब आज फिर इमरान खान साहब ने बाजी पलट दी है। बाजी पलट दी है। खान साहब ने बाजी कैसे पलटी है? अडयाला जेल के कैदी नंबर 804 ने आज तुड़प का पता खेल दिया है और अपना एका खान साहब ने तब खेला है जब आपको उनको नजर आया कि सामने वाला बादशाह है, तो बादशाह के सामने एका खेल कर खान साहब ने उनकी प्लानिंग्स के ऊपर भी आज रंदा फेर दिया है। ये मामला क्या है, तो इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाले तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, मैंने आपको जो है वो खबर दी और बताया कि इमरान खान के फैमिली ज़राए इस खबर की तस्दीक कर रहे हैं कि इमरान खान जल्द जेल से बाहर आ जाएंगे। वो 1 महीने के अंदर जेल से बाहर आ जाएंगे। खान साहब ने यह भी कहा कि शाह महमूद कुरैशी भी जेल से बाहर होंगे। मेरे से पहले चौधरी परवेज इलाही साहब जो हैं वो जेल से बाहर आ जाएंगे। तो कल चौधरी साहब जो हैं वो जेल से बाहर आ गए, वो रिहा हो गए। रात को वो घर पहुंच गए, हंसते मुस्कुराते घर पहुंचे। तो उससे कुछ बड़े सवाल खड़े कर दिए जनाब। जैसे ही कल वो जेल से बाहर आए तो आज हमाद अजहर साहब ने अपनी रूपोशी को खत्म कर दिया। आज वो मंजर आम पर आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, वहां पर पहुंच गए। तो फिर उनको गिरफ्तार करने पुलिस पहुंची, खैर उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सका। तो एक चीज बड़ी वाज़ेह है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनको ये बात बता दी गई है, ये कुछ ना कुछ अंदर खाते जो है वो चीजें बहुत ऊपर जा चुकी हैं, गेम एस्टैब्लिशमेंट के हाथ से निकल गई। तो अब उनको अंदाजा हो चुका है कि जनाब अब हमने इमरान खान के साथ बैठकर बात करनी है। और यही बातें हुकूमत को भी पता चल रही थी कि जब तक हम इमरान खान के साथ बात नहीं करेंगे तब तक बात नहीं बनेगी। अब हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट को इस बात का इदराक हो गया कि हमें इमरान खान से बात करना पड़ेगी। ये हुकूमत फेल हो चुकी है, शहबाज शरीफ के हाथ में कुछ नहीं है और ना ये मुल्क को चला सकते हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान में सरमायाकारी करने से इनकार कर दिया है। चाइना पाकिस्तान से नाराज है और फिर बहुत सारी सूरत हाल भी आपके सामने है कि इस वक्त IMF भी पाकिस्तान को कर्ज तो देगा लेकिन फिर इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में से कोई भी मुल्क करने को तैयार नहीं है। तो मैंने आपको बताया कि आर्मी चीफ साहब ये चाहते हैं कि इमरान खान बाहर निकलें और फिर वो बाहर निकलकर SIFC को सपोर्ट करें, इससे मुल्क में इन्वेस्टमेंट आएगी। तो इमरान खान साहब को ये करना चाहिए क्योंकि मुल्क की बात है। आर्मी चीफ साहब ने बड़ी दुरुस्त बात की। खान साहब ने भी जो है उसके ऊपर जराए बताते हैं कि वो उन्होंने कहा कि जी ठीक है, बिल्कुल मुल्क में इन्वेस्टमेंट आनी चाहिए। खान साहब ने कहा कि हम इस वजह से एहतजाज नहीं कर रहे थे क्योंकि मुल्क की मौशी जो सूरत हाल है वो बहुत खराब है, तो वो एहतजाज की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। लेकिन उन्होंने कहा कि रऊफ हसन के मामले पर हम एहतजाज करेंगे, हम सड़कों के ऊपर निकलेंगे। एक बात बड़ी वाज़ेह है कि उन्होंने कहा कि हम फौज मुखालिफ एहतजाज नहीं करेंगे, यानी कि मुल्क की मईशत क्या मुतहम्मिल नहीं हो सकती। यही बात जो है आर्मी चीफ साहब ने की कि आप नवाज शरीफ के खिलाफ बात करें, आप गद्दारी के खिलाफ बात करें, आप शहबाज शरीफ के खिलाफ बात करें, लेकिन आप मुझे और मेरी टीम के खिलाफ बात ना करें। ये मुल्क की सूरत हाल बहुत खतरनाक हो चुकी है। तो लिहाजा इमरान खान साहब जो है उस बात पर रजामंद है और इस बात पर रजामंद होना भी चाहिए क्योंकि ये हमारे मुल्क का मसला है। ये फौज भी हमारी, ये मुल्क भी हमारा है।
تو عمران خان صاحب نے جو ہے یہ بات بڑی واضح کر دی ہے، یہ میں نے آپ کو خبر کی تھی۔ تو آج علی محمد خان صاحب نے جناب میڈیا سے گفتگو بھی کی اور انہوں نے کہا کہ ملک کو قانون کے مطابق چلانا ہے تو عدالت کی بات کیوں نہیں مانی جاتی۔ انہوں نے جناب اڈیالہ جیل اور پنڈی کے باہر میڈیا سے گفتگو کی۔ عمران خان سے پہلے ان کی ملاقات ہوئی، پھر آ کر انہوں نے جناب میڈیا سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان سے ملاقات کرنے کی اجازت مل گئی۔ عمران خان نے کہا کہ بات ہوگی تو اس ایران کی رہائی اور مینڈیٹ کی واپسی پر ہوگی۔ اب بات ہو رہی ہے، بات کیسے ہو رہی ہے کہ چودھری پیگرائی صاحب جو واپس آ گئے ہیں، حماد کی روپوشی ختم ہو رہی ہے۔ کل جناب سائفر کیس کی سماعت ملتوی ہوگی کل تک، اور شہر بانو جو عمران خان شاہ محمود قریشی کی بیٹی ہیں، انہوں نے کہا کہ امید ہے کہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ محفوظ نہیں کرے گی بلکہ فیصلہ سنا دے گی۔ اب جو سائفر کیس ہے وہ بھی جناب اٹھنے کے قریب ہے، اور سائفر کیس زیادہ سٹینڈ نہیں کر رہا، اور خود نیب کے پروسیکیوٹر نے اس بات کو اعتراف کر لیا ہے کہ جناب عمران خان صاحب نے جو بات کی تھی وہ بالکل سائفر میں درست تھی، سائفر آیا تھا، خان صاحب نے جو باتیں کی وہ بالکل درست باتیں تھیں۔ تو لہٰذا سائفر کیس بھی اب بڑھنے کے بہت قریب پہنچ چکا ہے۔ شاہ محمود قریشی کی بھی رہائی کا وقت ہو جاتا ہے۔ کل چودھری پیگرائی صاحب پہنچ گئے، تو آج کل پرسوں اور 2-3 دنوں کے اندر آپ شاہ محمود قریشی کو جو ہے وہ جیل سے باہر دیکھیں گے۔ میری خبر کو نوٹ کر لیں، اس ویڈیو کو سیو کر لیں، اور پھر جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو مشکل حالات کا جو ٹرینیور تھا وہ ختم ہونے جا رہا ہے، اور تمام تر لوگ جو ہیں باہر نکلیں گے۔ تو آج پاکستان تحریک انصاف کی بڑی پازیٹیو باڈی لینگویج تھی، اور علی محمد خان صاحب نے کہا کہ الیکشن کروانا ہی کافی نہیں بلکہ الیکشن کا شفاف ہونا بھی ضروری ہے۔ میڈیا کی آواز دبانے کے لیے نئے قوانین پاس کیے جا رہے ہیں۔ عدالتوں سے اگر ریلیف مل رہا ہے تو اس کا مطلب کیسز میں بھی کچھ بھی نہیں ہے۔ تو لہٰذا جناب یہ ساری صورتحال آپ کے جو ہے وہ سامنے ہے کہ اب یہ حکومت زیادہ دیر تک نہیں چلے گی، یہ حکومت گھر چلی جائے گی، الیکشنز کا اعلان ہو جائے گا، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ حکومت ان سے نہیں چلنے والی، وہ مستعفی ہو کر گھر چلے جائیں گے۔ یہ آپ کو میں بڑی ایڈوانس خبر جو ہے وہ یہاں پر آپ کو بریک کر رہا ہوں۔ اب جناب آ جائیں کہ عمران خان صاحب نے آج بازی کیسے پلٹی۔ آپ کو پتا کہ پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ایک دوسرے کے بہت بڑے سیاسی مخالف تھے۔ کے پی کے میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت جے یو آئی فے جو ہے وہ ایک دوسرے کے مد مقابل ہوتی ہے، بڑا ٹف مقابلہ ہوتا ہے۔ کے پی کے میں جے یو آئی فے جو ہے ایک بار حکومت بنانے میں کامیاب بھی ہو چکی ہے، تیسری جماعت کا وہاں پر کوئی وجود نہیں ہے۔ ان دونوں پارٹیز کے درمیان جو ہے وہ جناب بڑا ٹف مقابلہ ہوتا ہے، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کی کے پی کے میں بہت زیادہ مقبولیت ہے، تو لہٰذا وہ اس بار بھی حکومت بنانے میں جو ہے وہ جناب کامیاب ہو گئے۔ اب آج کی جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی آج پاکستان تحریک انصاف کے وفد کے ساتھ ملاقات ہوئی، جس میں عمر ایوب اور اسد قیصر صاحب جو وہاں پر پہنچے ہیں، ان کی وہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوتی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ اختلافات ختم نہیں کر سکتے لیکن کم ضرور کر سکتے ہیں اور رویے بھی تبدیل کر سکتے ہیں۔ پارلیمنٹ کی حیثیت ختم ہو چکی ہے، اور پارلیمنٹ میں ہماری ایک آواز ہونی چاہیے، آئین کی حیثیت بھی ختم ہو گئی ہے، پارلیمنٹ کا وجود ختم ہو چکا ہے، اور انہوں نے کہا کہ تعلقات کو بہتر کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ عمر ایوب صاحب نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ اب ہمیں جلسے بھی کرنے ہیں، جے یو آئی فے اپنے جلسے کر رہی ہے، تحریک تحفظ آئین بھی اب جلسے کرے گی، اور کنونشنز بھی ہم کریں گے۔ ملک میں آئین نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اب لہٰذا آج پاکستان تحریک انصاف اور جے یو آئی فے نے مشترکہ پریس کانفرنس کر ڈالی ہے، اور اتحاد کا فیصلہ ہو چکا ہے، تو حماد ادر کی واپسی بھی ہو چکی ہے۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنا رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، تو اگر کے پی کے کی عوام اور کے پی کے کی یہ جو دو بڑی جماعتیں ہیں وہ ان کا اتحاد ہو چکا ہے، حالانکہ بہت بڑے سیاسی مخالف ہیں، کے پی کے میں جناب ایک طرف اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، پھر دوسری جانب ان کا اتحاد بھی ہو چکا ہے، تو یہ بات آپ کو بڑی واضح ہو جانی چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف نے آج تبلیغ جنگ بجایا ہے۔ عمران خان صاحب نے بازی پلٹ دی ہے، خان صاحب نے میسج دیا ہے کہ اگر آپ میرے سے بیٹھ کر انگیجمنٹ نہیں کریں گے، مجھے بلیک میل کریں گے، تو پھر پورا کے پی کے باہر نکلے گا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جلسے کریں گے، ان کے پاس اسٹریٹ پاور موجود ہے، مدرسے کی عوام ان کے پاس ہے، پاکستان تحریک انصاف کے پاس اسٹریٹ پاور ہے، عوام ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، اور تو پھر اسٹیبلشمنٹ کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ تو یہ کھیل اسٹیبلشمنٹ کے اوپر سے بھی گزر چکا ہے، اور یہ گیم ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، تو لہٰذا آج عمران خان صاحب نے جناب بازی پلٹ دی ہے، اس پریس کانفرنس نے بڑے بڑوں کی جناب جو ہے وہ دھجیاں اڑا کر رکھتی ہیں۔ تو اب یہ بات واضح ہو چکی ہے آپ کو کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی صلح ہو جائے گی، خان صاحب جیل سے باہر آ جائیں گے، تو خبر میں نے آپ کو جناب دے دی ہے۔ اب جناب دوسری جانب آپ کو ایک اور بڑی خبر دینا چاہتا ہوں کہ مارشل لا لگانے کی بہت خطرناک انکشاف کیا ہے رانا ثناء صاحب نے، اور انہوں نے بند کمروں کی پلاننگ بتا دی ہے، اور فوج کے خلاف بھی جناب ایک سب سے بڑا اور نیا بیانیہ جو ہے بنایا جا رہا ہے۔ بیانیہ کیا بنایا جا رہا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ گھر چلے جائیں گے، مستعفی ہو جائیں گے، بجٹ پیش ہو رہا ہے، بجٹ کے بعد ظاہر ہے مہنگائی بھی بڑھے گی، عوام کا رد عمل بھی آئے گا، اور پھر پاکستان تحریک انصاف جلسے اور انہوں نے آج کنونشنز کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور ادھر سے تحریک تحفظ آئین وہ بھی ایکٹیو ہو رہی ہے، آج پریس کانفرنس بھی آپ کے سامنے میں رکھ دی ہے، اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جلسے کر رہے ہیں۔ اس صورتحال کے اندر پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے کو روکنا بہت مشکل ہے۔ اگر یہ دونوں جماعتیں اکٹھے ہو کر کچھ جلسے کر بیٹھتی ہے تو حکومت کے لیے چلنا انتہائی مشکل ہو جائے گا۔
हुकूमत फिर चल नहीं पाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने ये बात कर दी है, खान साहब ने आज पटियाला जेल से पैगाम पहुंचाया कि ना हम पार्लियामेंट को चलने देंगे और ना हम बजट के सेशंस को चलने देंगे, हम भरपूर मुज़ाहमत करेंगे। अब जनाब आप डॉट से डॉट कनेक्ट कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब को पता चल चुका है कि मैं चंद दिनों का मेहमान हूं। उधर से मियां नवाज शरीफ साहब पार्टी के सदर बन चुके हैं। अब मियां नवाज शरीफ साहब पार्टी के सदर बने, बयानिया बनेगा एंटी एस्टैब्लिशमेंट, फौज के खिलाफ अब नया बयानिया जो है बनाया जाएगा, क्योंकि अब ये हुकूमत चंद दिनों के मेहमान है। और फिर दूसरी जानिब आज राणा सनाउल्लाह साहब ने जो इंकशाफ किया, उन्होंने कहा कि बात अगर ख्वाजा सिराउन तक पहुंच चुकी है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बेहतर है कि आप सुलह कर लें, और ये जो है वो ज्यादा मुनासिब बात होगी कि आप पीटीए के साथ सुलह कर लें। अब जनाब बात यह है कि राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं वो एक बात कहा करते थे कि इमरान खान की जमात नहीं है, ये सियासी दहशतगर्द है, तो ये है तो वो है। जनाब वो भी ये बात करने पर तुल चुके हैं कि अगर आप ख्वाजा सिराउन तक बात ये पहुंच चुकी है तो बेहतर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सुलह कर लें। अब आपको इससे बात से क्या अंदाजा होता है कि हुकूमत जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से उनके हाथ खड़े हो चुके हैं, वो जनाब अब इनके खिलाफ जाने वाली है। इन दोनों की लड़ाई हो रही है, पसे पर्दा जो सूरत हाल हमें पता चल रही है कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट एक दूसरे के आमने सामने है इस स्टेटमेंट के बाद। और दूसरा, उन्होंने जो आज सबसे खतरनाक किस्म का इंकशाफ किया, उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान समझते हैं कि हर चीज बुलडोज करके हर चीज पर काबिज हो जाएंगे तो ये मुमकिन नहीं है। सियासी मामला का हल सियासी तौर पर निकालेंगे तो हल निकलेगा और फिर ही बात आगे बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि अगर मुज़ाकरात नहीं हुए, अगर हट धर्मी और जिद पर मामला को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो मत समझें कि वो रहेंगे, फिर सभी का सियासी वजूद खत्म हो जाएगा। बड़ी खतरनाक बात की कि अगर मुज़ाकरात नहीं होते तो फिर सबका सियासी वजूद खत्म हो जाएगा, मार्शल लॉ लग जाएगा। और वही बात जो जियो न्यूज़ पर एक मार्शल चल रही है, अगर आपने देखी हो, मैंने उस पर वीडियो भी शायद की थी, जिसमें कहा जा रहा था कि सियासी रहनुमाओं आपके पास आखिरी चांस है, जिसमें नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी, तमाम लीडरान की तस्वीर होती है, इमरान खान साहब की तस्वीर उसमें नहीं होती। ज़ाहिर है खान साहब की तस्वीर आप मीडिया के ऊपर नहीं चला सकते। और फिर उसके बाद जो है वो रेड बटन पर हाथ दबाते जाते। आज वही बात राणा सनाउल्लाह साहब ने कर दी कि अगर सियासी तौर पर मुज़ाकरात ना हुए तो फिर सबका सियासी वोट जो है वो खत्म हो जाएगा और फिर कोई और ताकत फिर कोई और कुव्वत जो है वो मुल्क पर विराजमान हो जाएगी और मेरे अजीज हमवतनों का ऐलान जो है वो कर दिया जाएगा। तो उन्होंने ये भी कहा कि रऊफ हसन पर हमला करने का वाकया इंतहाई काबिल मसम्मत और अफसोसनाक है। रऊफ हसन एक नस्बीस आदमी और सियासी बकर हैं, ये वाकया नहीं होना चाहिए था लेकिन अब वाकया हो गया। और बकौल उनके कि पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है तो रऊफ हसन को चाहिए कि अपना बयान लिखकर जमा करवा दें, वही एफआईआर का दर्जा इख्तियार कर जाएगा। जनाब ये सारी सूरत हाल आपके सामने है कि पाकिस्तान मुस्लिम जमात जो है वो सिर्फ पीटीए के खिलाफ नहीं बोल रही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानियां लेकर चल रही है। तो फिर नून लीग की इस सारी स्टेटमेंट से अगर आप अंदाजा लगाएं कि अब ये एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत जो है आपस में दस्तों गिरवा हैं और कभी भी ये जो ज़बरदस्ती की शादी है, जो निकाह है ज़बरदस्ती का, इसमें कभी भी तलाक हो जाएगी। अब तक के लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और इसमें अपने नाज़रीन ख्याल रखना। पाकिस्तान जिंदाबाद।